बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शेख अब्दुस्सालेह अपनी किताब जवाहिरुल ईमान में कहते हैं कि अल्लाह ने जमीन पर बहुत से लोगों को इक्तदार अता किया। इनमें सालेह और नेक लोग भी थे जिन्होंने दिलों पर हुकूमत की, और बद किरदार और बदहसरत लोग भी शामिल थे जिन्होंने बादशाहत को अल्लाह की अमानत समझने के बजाय बाप की जागीर समझा और अपनी आखिरत बर्बाद कर ली। शेख अब्दुस्सालेह ने एक ऐसे ही दुनिया के तालब और हवस परस्त बादशाह का जिक्र बयान किया है। सुल्तान अशरस बहुत अयाश और हुस्न परस्त बादशाह था। उसका हरम खूबसूरत लड़कियों से भरा रहता था। जिस लड़की पर उसका दिल आ जाता वो उसी शाम उसके बिस्तर पर पहुंचा दी जाती थी। उसे इस बात से कोई गर्ज नहीं होती थी कि ये किसकी बेटी या किसकी बहन है। उसकी पूरी सल्तनत में किसी को अशरस जैसे जाबिर बादशाह के इशारा अबरू के खिलाफ जरा सी हरकत करने की भी जुर्रत और इजाजत नहीं थी। बादशाह का एक वजीर अबू सलीम बहुत समझदार आदमी था और बादशाह के साथ बहुत मुखलिस था। बादशाह इस वजीर बातदबीर की राय को बहुत अहमियत देता और हर मुहिम में उसको अपने साथ शरीक रखता था। एक दिन यूं हुआ कि शाही महल में दावते आम चल रही थी। बड़े ओहदों पर फाइज शाही मनसबदारान के साथ साथ सब वज़राओ मुशीरान शाह अपनी बेगमात के साथ तशरीफ लाए हुए थे कि सुल्तान अशरस की नजर वजीर अबू सलीम की बीवी पर पड़ गई। सुल्तान ने वजीर की बीवी को देखा तो देखता ही रह गया। उसके हरम में कितनी ही हसीनो जमील औरतें मौजूद थीं, मगर उनमें एक औरत भी ऐसी हसीन और खूबसूरत नहीं थी जितनी हसीन उस वजीर की बीवी थी। हस्बे मामूल सुल्तान अशरस की राल टपक पड़ी, लेकिन मसला ये था कि इस बार उसकी नजरों के सामने कोई आम औरत नहीं बल्कि उसके अजीज तरीन वजीर की बीवी और इज्जत थी। महफिल तो खत्म हो गई मगर सुल्तान सारी रात सो नहीं सका और वजीर की बीवी के बारे में सोचता रहा। उसको वजीर की बीवी हासिल करने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। दूसरी रात भी आ गई मगर बादशाह अपने वजीर की बीवी को हासिल करने का कोई हल ना निकाल सका। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो किस हीले से वजीर की बीवी को अपनी खाबगाह तक बुला सके। अचानक सुल्तान को महल में मशले जलाने वाला हाजा सराय याद आ गया जिसकी हबासत और चालाकी बेमिसाल थी। सुल्तान ने उसे फौरन अपने पास बुलाया और उससे वजीर की बीवी को हासिल करने की कोई तदबीर दरियाफ्त की। हाजा सरा ने चंद लम्हे सोचा और उसके शातिर दिमाग में एक तदबीर आ गई। उसने बादशाह अशरस को सोची हुई तदबीर से आगाह कर दिया। बादशाह ने जैसे तैसे बेसब्री के साथ रात गुजारी। सुबह हुई तो बादशाह ने हाजा सरा के बताए हुए मंसूबे पर अमल करने का आगाज कर दिया। वो जब अपने दरबार में पहुंचा तो शाही तख्त पर बैठते ही सबसे पहले अपने वजीर अबू सलीम को तलब किया। अबू सलीम सुल्तान अशरस की खिदमत में पहुंचा और सलाम पेश किया। बादशाह ने एक खत उसके सुपुर्द किया और कहा कि ये बहुत खुफिया खत है जिसे फला मुल्क के बादशाह तक पहुंचाना है, लेकिन ये खत तुम खुद लेकर जाओगे। इतने खुफिया खत के लिए तुम्हारे अलावा किसी और पर भरोसा नहीं कर सकता। वजीर ने हमेशा की तरह बादशाह से कहा कि शाही हुक्म की तामील होगी। आपका खत मैं खुद हिफाजत से पहुंचा कर आऊंगा। अगली सुबह अबू सलीम ने दिन तलू होते ही सफर की तैयारी की और अपनी बीवी से मिलकर एक लंबे सफर पर रवाना हो गया। सुल्तान अशरस को जब इत्मीनान हो गया कि वजीर सफर पर जा चुका है तो वो महल से निकला और जल्दी से वजीर के घर जा पहुंचा। उसने दरवाजे पर दस्तक देना भी गैर जरूरी समझा और वजीर के घर में दाखिल हो गया। वजीर की बीवी नहाकर धूप में बैठी बाल खुश कर रही थी। बादशाह सलामत को अचानक देखकर हैरान हुई। उठकर बादशाह का इस्तकबाल किया और कहने लगी, हजूर का इकबाल बुलंद हो, आज हम गरीबों के घर में आप कैसे तशरीफ ले आए। बादशाह कहने लगा कि मैं सैर करता करता बेख्याली में इधर आ निकला था। अचानक याद आया कि तुम अपने शोहर के बिना घर में अकेली होगी। अगर तुम्हें कोई हाजत हो तो तुमसे दरियाफ्त कर लूं, क्योंकि तुम्हारा शोहर तो सफर पर जा चुका है, इसलिए तुम्हारा ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी है। अबू सलीम की बीवी ने बादशाह की बेहतरीन अंदाज में तवाज़ो की। तवाज़ो के बाद बादशाह
مطلب کی بات پر آ گیا۔ وزیر کی بیوی کے حسن کی تعریفیں شروع کر دی اور کہنے لگا تم جیسی حسین عورت میں نے آج تک نہیں دیکھی۔ وزیر کی بیوی سمجھدار تھی، اس کو بادشاہ کے بے وقت اپنے گھر آنے پر ہی شک ہو گیا تھا کہ اس نے جان بوجھ کر میرے شوہر کو دور دراز کے ملک میں بھیجا ہے تاکہ اس کی غیر موجودگی میں مجھے اپنے جال میں پھنسا سکے۔ کہنے لگی حضور، شیر جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے، اس کو زیب نہیں دیتا کہ وہ مردار کھائے اور گندگی میں منہ مارے۔ جب حکمران خود لٹیرے بن جائیں تو عوام انصاف لینے کس کے پاس جائیں گے؟ جھوٹے برتن میں منہ مارنا بادشاہ سلامت کی شان کے خلاف ہے۔ وزیر کی بیوی کے منہ سے ایسی دانش مندانہ باتیں سن کر بادشاہ کو سخت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اٹھا اور باہر نکل گیا۔ دوسری طرف وزیر نے ابھی تھوڑا سفر ہی طے کیا تھا کہ اسے یاد آیا کہ وہ تو بادشاہ کا خط گھر ہی بھول آیا ہے۔ اس نے گھوڑا واپس موڑا اور خط لینے گھر روانہ ہو گیا۔ وہ گھر کے قریب آیا تو اس نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ بادشاہ اس کے گھر سے نکل رہا تھا۔ وہ فوراً سمجھ گیا کہ بادشاہ نے اس سے کیا کھیل کھیلا ہے۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ اپنا سامان اٹھاؤ، میں تمہیں تمہاری ماں کے گھر چھوڑ کر سفر پر نکلوں گا۔ چنانچہ وزیر نے بیوی کو میکے گھر میں چھوڑا اور خط لے کر سفر پر روانہ ہو گیا۔ 1 مہینے بعد وزیر خط کا جواب لے کر واپس آ گیا اور معمول کے مطابق دربار میں اپنے فرائض سر انجام دینے لگا۔ مہینے گزر گئے لیکن وہ اپنی بیوی کو لینے سسرال نہیں گیا۔ اس کی نظر میں اس کی بیوی بھی برابر کی گناہگار تھی۔ شاید بادشاہ کی خواہش میں اس کی بیوی کی رضامندی بھی شامل تھی۔ دوسری طرف بادشاہ کے علم میں یہ بات آ گئی تھی کہ وزیر نے اپنی بیوی سے علیحدگی رکھی ہوئی ہے۔ ایک دن بادشاہ نے وزیر کو طلب کیا اور کہا معلوم ہوا ہے تم نے بہت عرصہ سے اپنی بیوی سے کوئی رابطہ نہیں رکھا۔ وزیر نے کہا بادشاہ سلامت، جب برتن جھوٹا ہو جائے اور کوئی دوسرا آپ کی غیر موجودگی میں اس کو استعمال کر لے تو پھر اس برتن میں کھانا اچھا نہیں لگتا۔ بادشاہ فوراً بات کی تہہ تک پہنچ گیا کہ وزیر کو میری حرکت کا پتہ چل گیا ہوگا، اسی لیے وہ اپنی بیوی سے کنارہ کش ہو چکا ہے۔ سلطان اشرس نے وزیر سے کہا اے وزیر با تدبیر، کچھ برتن ایسے پاک ہوتے ہیں کہ ان کو کوئی چاہ کر بھی گندا نہیں کر سکتا۔ وہ اپنے مالک کی غیر موجودگی میں کسی غیر کے ہاتھوں اپنا دامن آلودہ نہیں کرتے، اس لیے دل میں غلط فہمی پالنے سے پہلے حقیقت حال کا اچھی طرح معلوم کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ عقل مند وزیر اشارہ سمجھ گیا کہ اس نے کوشش ضرور کی لیکن میری بیوی نے اپنا دامن آلودہ نہیں ہونے دیا۔ وہ اسی دن اپنی بیوی کے پاس گیا اور اسے واپس گھر لے آیا۔ تینوں نے اپنی اپنی جگہ سمجھداری سے کام لیا اور غلط راستہ اختیار کرنے سے بچ گئے۔ اللہ کریم ہمیں غلط راہ پر چلنے سے محفوظ رکھے اور صراط مستقیم کی ہدایت کرے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔